बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी और रिज़्क में बरकत अता फ़रमाए, आमीन। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। भाई बहनों, आज आपको सलातुल अव्वबीन के बारे में तफसील से बताने जा रहा हूँ। नमाज मगरब के बाद सलातुल अव्वबीन है। अव्वबीन नफली नमाज है जिसका वक्त मगरब की नमाज के बाद इशा से पहले तक है। इसकी कम अज़ कम 6 रकात और ज़्यादा से ज़्यादा 20 रकातें हैं। इसके पढ़ने का तरीका ये है कि मगरब की नमाज के बाद 2-2 रकात करके पढ़े और इसकी नीयत इस तरह करनी है: 2 रकात नमाज नफल सलातुल अव्वबीन वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह तरफ किबला शरीफ, अल्लाहु अकबर। इस नमाज के बहुत से फ़वाइद हैं और रूहानी असरार हैं। नमाज पढ़ने के बाद जो शख्स बख्शिश की दुआ मांगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे। अगर आखरत तलब करे तो इसे बज़रिया ख्वाब जन्नत की बशारत मिलेगी। अक्सर अल्लाह वालों के मामूल में इस नमाज का पढ़ना शामिल रहा है। अहदीस में इस नमाज के हस्बे ज़ैल फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स नमाज मगरब के बाद 6 रकात नमाज पढ़े और इनके दरमियान कोई बुरी बात ज़बान से ना निकाले तो इसको 12 बरस की इबादत का सवाब मिलता है। इस हदीस में बयान हुआ कि नमाज मगरब के बाद अव्वाबीन के 6 नवाफल पढ़े तो इसे 12 बरस की इबादत का अजर मिलेगा। मुराद ये है कि फ़र्ज़ी इबादत करने के बाद फिर भी अगर कोई अल्लाह की इबादत करना चाहे तो इसका अजर ही अजर है, इसलिए कि अव्वाबीन के नवाफल का बहुत ज़्यादा सवाब है। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मगरब के बाद 20 रकात नमाज पढ़े, अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत में घर बना देते हैं। सुबहान अल्लाह। गुनियत तालिबीन में एक हदीस नकल है हज़रत अबू नसर अपने वालद से, और वो अपनी सनद के साथ हज़रत हशाम बिन उर्वा से, और वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत करते हैं कि खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक सब नमाज़ों से ज़्यादा प्यारी मगरब की नमाज है, क्योंकि इस नमाज से आदमी अपने दिन को ख़त्म करता है और रात को शुरू करता है, और मुसाफिर या मुकीम से इसमें कमी नहीं की जाती। जो इस नमाज को पढ़े और इसके बाद किसी किस्म का कलाम करने के सिवा 4 रकातें पढ़े तो अल्लाह ताला उसके वास्ते 2 महल बहिश्त में बना देते हैं, जिसमें याकूत और मरवारीद जड़े हुए होंगे और इनमें बाग होंगे जिनको अल्लाह ताला के सिवा और कोई नहीं जानता। और जो आदमी मगरब की नमाज़ पढ़े
اور اس کے بعد 6 رکعتیں پڑھے اور ان میں کسی قسم کا کوئی کلام نہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے 40 برس کے گناہ معاف فرما دیں گے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ دستور تھا کہ وہ مغرب اور عشاء کی نماز کے درمیان 12 رکعت نماز پڑھا کرتے تھے۔ تو بھائی بہنوں، یہ صلاۃ الاوابین کے نوافل کی تفصیل آپ کو بتا دی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو نمازیں فرض فرمائی ہیں، نماز فجر، نماز ظہر، نماز عصر، نماز مغرب اور نماز عشاء، خصوصی طور پر ان کا اہتمام کریں اور مرد حضرات مسجد میں جا کر باجماعت یہ نمازیں ادا کریں۔ اس کے بعد اگر وہ اللہ تعالیٰ کا اور زیادہ قرب حاصل کرنا چاہیں تو یہ نوافل بھی ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے نیک اعمال کو قبول و منظور فرمائے۔ دعا میں شامل ہو جائیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا رب کریم، اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی طاقت عطا فرمائیے، آمین یا رب کریم۔ اس کے بعد ہمیں تمام نوافل پڑھنے کی بھی طاقت عطا فرمائیے اور ہمیں اپنا قرب عطا فرمائیے، آمین یا رب کریم۔ اپنے پیارے محبوب کا صدقہ اپنا فضل کرم اور رحمت نازل فرما دیجیے۔ ہم سب سے جو گناہ ہو گئے، صغیرہ کبیرہ گناہ ہو گئے، جانے انجانے میں غلطیاں ہو گئیں، کوتاہیاں ہو گئیں، یا رب کریم سب کی معافی عطا فرما دیجیے۔ اپنے پیارے محبوب کا صدقہ اپنا فضل کرم اور رحمت نازل فرما دیجیے۔ سب کی نیک حاجات، نیک تمنائیں پوری فرما دیجیے۔ سب بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما دیجیے۔ بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرما دیجیے۔ بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما دیجیے۔ یا رب کریم تنگ دستوں کی تنگ دستی کو دور فرما دیجیے اور غیب سے مدد فرما دیجیے۔ یا رب کریم بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما دیجیے۔ سب کے دکھ درد دور فرما دیجیے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہم سب پر اپنا فضل کرم اور رحمت نازل فرما دیجیے۔ سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما دیجیے۔ سب کے گھروں میں رزق کی فراوانی عطا فرما دیجیے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ جو ہمارے فوت شدگان ہیں، عزیز و اقربا، والدین، بہن بھائی، یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ سب کی بخشش فرما دیجیے۔ سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجیے۔ قبر کی منزل کو آسان فرما دیجیے۔ سب کی قبروں کو جنت کا حصہ بنا دیجیے اور سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دیجیے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہمارے وطن پاکستان کے اوپر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمت نازل فرما دیجیے اور نظر بد سے محفوظ فرما دیجیے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔